सुनार की दुकान पर गए सोने की अंगूठी खरीदने के लिए। कुछ अंगूठियां देखने के बाद मेरी बीवी को एक अंगूठी पसंद आ गई। कीमत अदा करके जैसे ही मैं बाहर निकलने के लिए मुड़ा तो एक शख्स से मुलाकात हुई जो कि मुझे जानते थे, लेकिन मैं इनको भूल चुका था। बस इतना याद था कि माजी में कभी इनसे मुलाकात हुई थी। ये साहब बड़ी गर्मजोशी से मेरे गले मिले और सवालिया नज़रों से पूछने लगे, बेटा लगता है पहचानने की कोशिश कर रहे हैं आप। मैंने कहा, माजरत के साथ आपका चेहरा जाना पहचाना लग रहा है, लेकिन याद नहीं आ रहा कि आपसे कब मुलाकात हुई थी। वो थोड़ा सा मुस्कुराए और कहने लगे, मेरा नाम बिलाल है। वैसे लोग मुझे बड़ा भाई कहते हैं। आज से चंद साल कबल आप अपनी फैमिली के साथ हमारे घर आए थे, मॉडल टाउन में हमारा घर है, शायद आपको याद आ गया होगा। उनकी बात सुनकर मेरा तो सर ही चकरा गया और मेरा रवैया बिल्कुल मुअद्दबाना हो गया और मैं बेख्तियार बोल पड़ा, सब याद आ गया बड़े भाई, सब याद आ गया। मैंने सवाल किया, आप अकेले ही हैं या आंटी भी आई हैं? बड़े भाई ने जवाब दिया, जी आंटी भी आई हैं और दूसरे भाई भी आए हैं, वो बैठे हैं, आप इनसे मिल सकते हैं। एक साइड पर देखा तो आंटी बुर्का पहने बैठी थी और साथ मैं ही दूसरे भाई भी खड़े चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए मेरी तरफ देख रहे थे। मैंने अपनी बेगम को कहा कि आंटी को सलाम करो और बाद में इनका तारुफ करवाता हूँ। मेरी बेगम गई, आंटी को सलाम किया। आंटी ने बहुत ही अच्छे तरीके से मेरी बीवी के सर पर हाथ फेरा और फिर बहुत ही प्यार से अंदाज में मेरी बीवी को दुआएं दी। मैंने आंटी को बतलाया कि ये मेरी बीवी है और ये मेरा 5 साल का बेटा है। आंटी बहुत खुश हुई और अपने बेटे की तरफ आंखों में इशारा किया, जिसने मेरे बेटे की जेब में 5,000 का नोट डाल दिया। मैंने बहुत इसरार किया कि यह गलत है, लेकिन आंटी ना मानी। कुछ इधर उधर की बातों के बाद मैं आंटी से आने का मकसद पूछा तो आंटी कहने लगी कि अल्लाह ने मेरी बेटी को बेटे की नेमत से नवाजा है, इसलिए बेटी के लिए और उनके अहले खाना के लिए कुछ तोहफे खरीदने आई हूँ। मैंने पूछा, आंटी कौन सी बेटी? आपकी तो तमाम बेटियां शादीशुदा थीं, सिर्फ एक कुंवारी थी जिसे रिश्ता के लिए हम लोग आए थे और आप लोगों ने कहा था कि अभी 8 या 12 साल तक शादी का कोई प्रोग्राम नहीं है। हालांकि मुझे हैरानी हुई थी कि घर पर रिश्ते के लिए बुलवा कर फिर कह देना कि 8 या 12 साल तक शादी का कोई प्रोग्राम नहीं, कितनी गलत बात है। आंटी को जैसे एक झटका सा लगा, लेकिन वो एक समझदार खातून थी, फौरन ही समझ गई कि बात कुछ और है। पूछने लगी कि ये बात आपको किसने कही थी? मैंने कहा, वालिद साहब ने कहा था। तो वो कहने लगी, नहीं, बात दरअसल कुछ और थी, लेकिन आपके वालिद साहब ने आपका पर्दा रखा था। मेरे अंदर एक तजस्सुस पैदा हो गया कि मेरे वालिद साहब हमसे कैसे गलत बयानी कर सकते हैं और मेरे वालिद साहब ने कभी भी झूठ नहीं बोला था। आंटी ने अपने बेटियों को कहा कि मुझे मेरे बेटे के साथ अकेला छोड़ दें और मैंने भी अपनी बेगम को कहा कि तुम थोड़ा सा वक्त मुझे दो, बच्चे को कुछ खिलाओ पिलाओ। आंटी कहने लगी, बेटा जिस दिन तुम और तुम्हारे अहले खाना हमारे घर हमारी बेटी का रिश्ता लेने आए थे, मैंने उसी दिन तुम्हारे रिश्ता से इनकार कर दिया था, जो कि शायद तुम्हारे वालिदैन ने तुम्हें नहीं बतलाया। तुम एक पढ़े लिखे और मुआशरे में एक कामयाब शख्स साबित हो सकते हो। मुझे पहले ही इल्म था और मुझे मुकम्मल यकीन था कि मेरी बेटी को भी तुम खुश रखोगे, लेकिन नए लोगों से रिश्ता जोड़ने के लिए सिर्फ लड़के को ही नहीं देखा जाता बल्कि उसके मुकम्मल खानदान को देखा जाता है, क्योंकि हमने मुस्तकबिल में आपस में मेल जोल रखना होता है। इसलिए लड़के या लड़की के घराने वालों को देखकर मुस्तकबिल का तयन किया जाता है कि ये हालात में हमको किसी अपने की ज़रूरत होती है, इसलिए हम किसी ऐसे से रिश्ता नहीं जोड़ते जो खुशियों में हमारे साथ हो, लेकिन हालात के ख़राब होते ही वो हमसे जुदा हो जाए। इसलिए मैंने इस दिन आपके वालिद साहब और वालदा साहबा को साफ साफ इनकार कर दिया था। हो सकता है कि उन्होंने आपको दुरुस्त बात ना बतलाई हो। आंटी की बातें सुनकर मैं मज़ीद परेशान हो गया और मैंने कहा कि आंटी, हम बहन भाई आपस में एक दूसरे पर जान छिड़कते हैं, खुशी और गम में बराबर के शरीक होते हैं। कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम में से किसी को एक दूसरे से कोई शिकायत हो। अगर आप बुरा महसूस ना करें
تو میں 100% درست ہوں کہ آپ کو ہمارے خاندان کو پرکھنے میں غلطی ہوئی ہے۔ آنٹی نے ایک صد آ لی اور کہا، بیٹے ابھی تم بہت چھوٹے ہو، جو چیزیں میں دیکھ سکتی ہوں تم ان کی طرف کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ میرے استفسار پر آنٹی نے کہا کہ میرا اندازہ کبھی غلط نہیں ہوتا، چلو میں تم کو بتلاتی ہوں۔ میں نے اپنی بیٹی کے لیے جتنے بھی رشتے دیکھے ہیں ان سے کچھ شرائط رکھی ہیں۔ جو بھی میری بیٹی کو دیکھنے آئے وہ اپنے تمام بیٹوں اور ان کی بیگمات کو ساتھ لائے۔ جو شرائط بہت عجیب تھی، لیکن بعض لوگوں نے اس کا یہ مطلب لیا کہ شاید ہم لڑکے والوں کی مالی حالت دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ اب جب آپ کے اہل خانہ ہمارے گھر تشریف لائے تھے تو میں نے سب سے پہلے تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑیاں دیکھیں، جو کہ قدر مہنگی تھی، جبکہ تمہارے والد صاحب کی گاڑی مالیت اتنی نہیں تھی جتنی تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑیوں کی قیمت تھی۔ اسی طرح پھر میں نے تمہارے والد صاحب کے کپڑوں کا جائزہ لیا تو مجھے محسوس ہوا کہ تمہارے بھائیوں کے جسموں پر سجے ہوئے کپڑے زیادہ مہنگے ہیں، اور یہی حال تمہارے اور والد صاحب کے جوتوں کا تھا۔ دیکھیے تو ان کی مقدار بہت ہی کم تھی، جبکہ تمہاری دونوں بھابھیوں کے ہاتھ، بازو اور گلے زیورات سے سجے ہوئے تھے۔ پھر میں نے جب تمہاری بھابھیوں سے پوچھا کہ گھر کا کھانا کون پکاتا ہے تو تمہاری بھابھیوں نے کہا کہ ہم سب علیحدہ علیحدہ پکاتے ہیں اور تمہارے والدین کا کھانا تمہاری بہن پکاتی ہے۔ اسی طرح میں نے جب پوچھا کہ بچوں کو سکول کون چھوڑتا ہے تو مجھے پتہ چلا کہ تمہارے دونوں بھائی اپنے بچوں کو خود چھوڑتے ہیں، جبکہ تمہاری بہن کو تمہارے والد صاحب کالج لے کر جاتے ہیں۔ جب میں نے یہ حالات دیکھے اور سنے تو مجھے افسوس ہوا ان بیٹیوں پر جن کو پڑھانے کے لیے باپ نے اپنی ساری زندگی گنوا دی اور اس اولاد کو معاشرے کا کامیاب فرد بنایا، لیکن جب اولاد کی باری آئی تو اولاد والد کا سہارا بننے کی بجائے اپنی زندگی گزارنے پر رضامند ہو گئے۔ تمہارے باپ نے تمہارے لیے بھوک افلاس بھی دیکھا ہوگا، پیدل سفر بھی کیا ہوگا، تمہارے منہ میں نوالا ڈالنے کے لیے بھوک بھی برداشت کی ہوگی، تمہیں اچھا پہنانے کے لیے خود 2-3 سال ایک ہی جوڑے میں بھی گزارے ہوں گے، لیکن جب اولاد کی باری آئی تو وہ اولاد باپ کو بھول گئی اور اپنی دنیا کے رنگ رلیوں میں مگن ہو گئی۔ تمہارے بھائیوں نے خود تو نئی گاڑیاں لے لی، لیکن ان کو خیال نہ آیا کہ ہمارے باپ آج بھی اس پرانی گاڑی میں سفر کیوں کرتا ہے، کیونکہ اس پر ابھی بھی تمہاری بہن کی اور تمہاری ذمہ داری ہے۔ اس کا بھی دل کرتا ہوگا نئے جوتے اور نئے کپڑے پہننے کو، لیکن ہو سکتا ہے اس کی جیب اس چیز کی اجازت نہ دیتی ہو، لیکن تمہارے بھائیوں کی جیب تو اجازت دیتی تھی کہ اپنے باپ کے لیے اچھا لباس، اچھا جوتا پہلے خریدتے اور اپنے لیے بعد میں، کیونکہ یہ رویہ تمہارے باپ کا تھا۔ جب بھی اس نے کوئی چیز خریدنا چاہی پہلے اپنی اولاد کا خیال کیا، بعد میں اپنا سوچا۔ دن تمہارے والد سے کر دیں، ہمیں دنیا کی مال و دولت نہیں چاہیے، ہمیں تو ایسے رشتہ دار چاہیے جو اپنے سے بڑھ کر اپنے رشتہ داروں کو ترجیح دیں، تاکہ کل کو جب ہم نیچے گریں تو ہم کو مزید نیچے دبانے کی بجائے اوپر کو اٹھائیں، تاکہ کل کو جب وہ نیچے گریں تو ہم ان کو بھی سہارا دے سکیں۔ مال و دولت، اعلیٰ عہدہ یا مرتبہ تو ہمیشہ نہیں رہتا، ہمیشہ جو ساتھ چلتے ہیں وہ سچے رشتے چلتے ہیں، اور اگر رشتے بنانے میں ہم سے تھوڑی سی بھی غلطی ہو جائے تو ساری زندگی بھی تباہ ہو سکتی ہے اور نسلیں بھی تباہ ہو جایا کرتی ہیں۔ مجھے فخر ہے آپ کے والد صاحب پر کہ انہوں نے آپ کو حقیقت سے آگاہ نہیں کیا اور پھر بھی آپ لوگوں کی غلطیوں پر پردہ ڈالتے رہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اولاد اپنے والدین کا کتنا خیال رکھتی ہے۔ والدین تو ہمیشہ سے ہی اولاد کے لیے قربانیاں دیتے آئے ہیں، ابھی اولاد کی باری ہے، اور مجھے فخر ہے اپنی اولاد پر کہ آج کچھ بھی ہو جائے میری اولاد مجھے ہمیشہ ترجیح دیتی ہے، میرے لیے پہلے خریدتی ہے، بعد میں اپنی بیوی بچوں کے لیے کچھ خریدا جاتا ہے، اور مجھے فخر ہے اپنی اولاد پر کہ وہ بھی اپنے والدین کو اپنی زندگیوں سے زیادہ ترجیح دیتی ہے، اور ہمارا پورا خاندان ایک جان کی مانند ہے۔ اگر کسی کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو پڑ جائے تو پیٹ دکھا کر نہیں بھاگتے بلکہ ضرورت سے زیادہ لے کر آتا ہے۔ اس لیے میرے بیٹے، رشتے بنانا بہت آسان ہے، لیکن کامیاب رشتے چننا اور ان کو نبھانا بہت مشکل ہے۔ کہیں ایک نااہل رشتہ آپ کو اتنا بڑا نقصان دے سکتا ہے کہ ساری عمر کی خوشیاں غموں میں تبدیل ہو سکتی ہیں، اور کامیاب رشتہ آپ کو ایسا سہارا دے سکتا ہے کہ تمام زندگی کے غم خوشیوں میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ چلی گئی اور میری
आंखों के सामने मेरे वालिदैन का चेहरा घूमने लगा। मेरी गाड़ी मेरे वालिद की गाड़ी से बेहतर थी, मेरा लिबास मेरे वालिद के लिबास से बेहतर था, मेरे घर की ज़ेब व ज़ीनत का सामान मेरे वालिद के घर से बेहतर था। मेरी बीवी हाथ में सोने की चूड़ियाँ और कंगन थे जो मैंने ख़रीद कर दिए थे, लेकिन मेरी माँ का सारा बिक चुका था। मैं आज भी घर से दफ्तर और दफ्तर से घर, लेकिन मेरा बाप आज भी औलाद की जिम्मेदारियां निभा रहा था। मैंने आज भी अपनी बीवी के लिए सोने की अंगूठी खरीदी, लेकिन मेरे ज़हन में मेरी माँ का ख्याल क्यों ना आया जिसने मेरी शादी के लिए अपना जेवर बेच दिया। मुझे अफसोस हुआ अपने आप पर कि मैंने अपने वालिदैन से ज़्यादा अपनी ज़ात को तरजीह दी है। मेरे वालिदैन जिन्होंने मुझे सब कुछ दिया और मैंने इनसे सब कुछ लेकर इनको खाली कर दिया, लेकिन कभी उनको मुझसे कोई गिला या शिकवा नहीं किया। मेरे वालिदैन कल भी अजीम थे और आज भी अजीम हैं, और मैं कल भी नाकाम था और आज भी नाकाम हूँ। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक बआसानी से पहुँच सके। शुक्रिया।